रटा सिस्टम में प्रॉब्लम्स तो हैं कि बच्चा अगर सपोज जैसे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जिस तरह हमारा बच्चा रटालाइजेशन की तरफ चलता है, पहला लफ्ज़ भूल गया तो पूरे का पूरा पेपर ही उसका उस साइड पे चला गया। इट मीन्स कि इट शुड बी कॉन्सेप्चुअल कि अगर वाइल टीचिंग इन द क्लास टीचर अगर इस चीज़ की तरफ थोड़ा फोकस करें कि बच्चे को कॉन्सेप्ट्स क्लियर करें, शो एंड टेल एक्टिविटी जैसे है, बच्चे को दिखाएं समझाएं ताकि बच्चा उस क्वेश्चन को पहले अंडरस्टैंड करे और उसके बाद उस क्वेश्चन को सॉल्व करे। तो आई थिंक सो कि ये चीज़ कामयाब हो सकती है कि क्लासरूम लेवल से स्टार्ट करे और उसको फिर एग्जामिनेशन हॉल तक बच्चा उसको लेके चले। रिमेनिंग हम इन चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं अगर पूरे सिस्टम के अंदर हम खुद से इन्वॉल्वमेंट तो नहीं ला सकते ओबियसली, इसके लिए टीम्स रिक्वायर्ड होती हैं और सजेशंस हो सकती हैं कि हम डिफरेंट फोरम्स के ऊपर सजेशंस दें ताकि हालांकि बुक्स में सिलेबस भी चेंज हुए और काफ़ी अच्छी उसमें हमें मिली हैं चीज़ें, जैसे तर्जुमतुल कुरान की बुक लगी या बाकी चीज़ें उसमें लेके आए, प्रैक्टिकल चीज़ें भी ऐड की गई। अभी जो न्यू सिलेबस इन्होंने लॉन्च किया है वो काफ़ी अच्छा सिलेबस है, लेकिन सिस्टम अगर वही रहेगा कि उनको पढ़ाने का स्टाइल वही रहेगा तो फिर क्या होगा, फिर क्या फ़ायदा होगा उस चीज़ का। और मैं यही कहता हूँ कि सिलेबस चेंज करना इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना स्टाइल ऑफ टीचिंग। जी आपने उनको पढ़ाना कैसे है, टीचिंग मेथोडोलॉजी जो है ना वो चेंज होनी मेथोडोलॉजी चाहिए। इज़ मोर इम्पोर्टेंट, ये बात। अच्छा एक बात मेरी भी तजर्बा है थोड़ा, क्योंकि मैं हूँ तो आपका पेटी भाई ना मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ और मेरे पास जो बच्चे आते हैं वो आपके हाथों से निकल के आए बोलते हैं, और सबसे जो बड़ी मुश्किल मुझे आती है ना वो वही आती है कि जब उनको केस स्टडीज़ के ऊपर लाता हूँ, प्रैक्टिकल बात की आती है, जहाँ क्रिएटिविटी की ज़रूरत है, इनोवेटिवनेस की ज़रूरत है, जहाँ पे उनके दिमाग को मैं खोलना चाहता हूँ कि आप कुछ करें, तो वहाँ वो दरवाज़े बंद नज़र आते हैं, उनको समझ ही नहीं आती क्या बोलना है। तो ये उनको ट्रांसफॉर्मेशन जो है ना उससे टूवर्ड्स केस स्टडीज़ वो एक बड़ा मुश्किल सा काम होता है, और मेरा बड़ा ज़ोर इसी पे लगता है कि केस स्टडी है क्या, करना कैसे है और इसके। अच्छा इस चीज़ को आप कैसे कर सकते हैं? आपने एक बात की मैडम मुझे वो अच्छी लगी, लेकिन उसमें थोड़ी सी खामी आपके जहन में ये है कि ये तो सिस्टम ठीक होगा तो ठीक होगा जी, और हम क्या कर सकते हैं छोटा। मैं यहाँ पे ज़रा डिसएग्री करता हूँ, मैं कहता हूँ कि हम जो कर सकते हैं वो कर दें, क्योंकि अगर मैं केस स्टडीज़ करा रहा हूँ, मेरे को कुछ साथी करवा रहे हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ अच्छी वाली करवा रही हैं, लाहौर में भी करवा रही हैं, और उसमें अगर देखा जाए तो शायद चंद सौ चंद हज़ार बच्चे साल में निकलते हैं जो केस स्टडीज़ करते हैं, या उनको प्रैक्टिकल फॉर्म में या सोल्यूशन ओरिएंटेड होते हैं या डिज़ाइन ओरिएंटेड उनको किया जाता है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? लेकिन पड़ेगा, हमने अपना हिस्सा डाल देना। तो इसको आपने बिल्कुल नहीं घबराना इस बात पे, ठीक है ना? अच्छा अब मुझे ये बताइए कि आपके लेवल पे क्या किया जाएगा कि लोगों के अंदर ये क्रिएटिविटी पैदा हो और वो रटे से निकले। देखिए मैंने पहले भी यही बात की कि द टीचर्स शुड बी स्किल्ड ना, अच्छी स्किल्स अगर यूज़ करें, AV8 के साथ बच्चों को पढ़ाएं ताकि बच्चे का जो इंटरेस्ट है वो डेवलप हो स्टडीज़ की तरफ। अगर बच्चे का इंटरेस्ट ही डेवलप नहीं कर सकेंगे तो बच्चा अगेन रटालाइजेशन की तरफ चला जाएगा। हर बच्चा जब घर से स्कूल की तरफ आता है देयर शुड बी सम अट्रैक्शंस वहाँ पे। अच्छा मैं रट्टे की एक और बात बता दूं, आपकी बात सॉरी मैंने काट दी, लेकिन इसमें हमें डिस्कशन में फ़ायदा होगा कि जब टीचर कहता है ना बच्चे से कि इस सवाल का जवाब ये है, पैरा नंबर 2 और फलाने पैरे तक, और इसमें कॉमा और फुल स्टॉप भी वैसे ही हो, अगर कॉमा नहीं डाला तो मारूंगा, फिर वो बच्चा रट्टे से कैसे निकलेगा? प्रॉब्लम यह है कि टीचर ही ट्रेंड नहीं है हमारे जो बच्चे को ये बता सकें कि मुझे आपके वो सेंटेंसेस नहीं चाहिए जो लिखे हुए हैं, मुझे कॉन्सेप्ट चाहिए और आप अपने लफ्ज़ों में लिखो। सेकेंडली सर सॉरी फॉर द इंटरप्शन, हर बच्चा ना एक IQ लेवल के साथ स्कूल में नहीं आता, डिफरेंट IQ लेवल्स के साथ आते हैं। कोई बच्चा जल्दी चीज़ों को पिक कर लेता है, किसी की पिकिंग पावर बहुत कम होती है। अब टीचर अगर सब बच्चों को एक ही नज़र से देखेंगे तो वो भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप सिस्टम को इम्प्रूव कर सकें। सिमिलरली यहाँ मैं बात करूँगी कि पिन फोकस करने वाले कौन से बच्चे होते हैं, जो बच्चे बहुत वीक होते हैं और उनको आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे, तो उनको आप किस तरह से मोटिवेट उन बच्चों को करेंगे। उसके लिए मैंने जो अपनी थ्रू आउट लाइफ में 24 ईयर्स के एक्सपीरियंस में जो चीज़ मैंने गेन की है वो है कि अप्रिसिएशन, एक्नॉलेजमेंट, हाँ, शाबाश, एनकरेजमेंट, एनकरेजमेंट, एक्नॉलेजमेंट,
جب بچے کو اس کا ٹیسٹ لگ جائے گا، بلکہ اس کی مثال بالکل ایسی ہے جیسے آپ کسی جگہ کوئی کھانے پینے کی چیز کے لیے جاتے ہیں، چاٹ کے لیے، سموسے کے لیے، تو آپ کو ٹیسٹ لگ جاتا ہے اور آپ بار بار وہاں جاتے ہیں۔ اس طرح جب بچے کو کامیاب ہونے کا ٹیسٹ لگ جائے گا، ایک بچہ جس نے تھرو آؤٹ، جس کے کانوں نے یہ بات سنی کہ تم کچھ نہیں کر سکتے، تم فیلئر ہو، تم ناکام ہو، تو وہ کس طرح پوٹینشیل پاکستان کے اندر وہ بچہ اپنا حصہ کیسے ڈالے گا؟ تو اس کے لیے یہ ورڈز بنے ہیں کہ ویلکم، ویری گڈ، ویری نائس، ان بچوں کو ویلکم کیا جائے۔ اینڈ یو کین ڈو اٹ۔ جی بالکل، یس یو کین ڈو اٹ۔ جی۔ یہ جو فکرہ ہے جی۔ یہ بچے کو اٹھا دیتا ہے، اور جس وقت آپ بچے کو کہتے ہیں تیرے تو نہیں ہونا، جی، اور سر جب اس کو کامیابی کا ٹیسٹ لگے گا نا، یہ ٹیسٹ اس سموسہ چاٹ والی ٹیسٹ ہوگا۔ اچھا وہ ٹیسٹ مزے کی بات ہے، پھر اس کے لیے کہ اس کے لیے ٹیسٹ لگانے کے لیے ٹیچرز کی ٹریننگ بہت ضروری ہے۔ جی، ٹیچرز کو نہیں پتا کہ آپ نے، وہ اتنے نیگیٹو طریقے سے کئی کرتے ہیں۔ اب تو خیر چینجز آ گئی ہیں کافی، لیکن اسٹل دیر آر ٹیچرز ہو فیل کہ جب تک میں نے بچے کی بےزتی نہ کی اور اس کو میں نے ڈاؤن نیچے دبا نہیں دیا زمین کے اندر، اس وقت تک یہ میں نے حق ادا نہیں کیا۔ اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ سر اس کا بھی ایک طریقہ ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ بہت نالائق بچہ جو کچھ نہیں کر پا رہا، اس کی پہلے پریپریشن کروا کے ایک ایسے کوسچن سے ٹیسٹ لیا جائے جو بچہ اس میں فل مارکس گین کر جائے۔ اٹ مینس کہ اس نے کانفیڈنس گین کر لیا۔ جیسے ہی سیلف کانفیڈنس کریٹ ہو گیا بچے کے اندر، اس نے گین کر لیا، وہ آپ کو ریزلٹس دے گا۔ اس طرح آپ نے اس قوم میں سے وہ بچے بھی سلیکٹ کر لیے۔ اس میں ایک اور چیز ہے، چونکہ اتفاق سے میں بھی ٹیچر ہوں تو میں زیادہ بول رہا ہوں، حالانکہ پوچھنا آپ سے چاہیے۔ پچھلے دنوں میں نے ایک کیس اسٹڈی دی، اس پہ میں نے ایک بچے کو بلایا، میں کہ تم نے کیا اس کو سمجھا اور شروع ہو جاؤ۔ اس کو بتا دیا کہ پہلے آپ اس کے فیکٹس لکھو، پھر اس میں پرابلمز آئیڈینٹیفائی کرو، پھر اس کے سلوشن کی طرف آؤ۔ ایک بچے نے بڑے شاندار طریقے سے ان چیزوں کو کیا، بیچ میں خامیاں تھیں یہ نہیں، لیکن دیٹ واز دا ٹائم، وہ جو ایکنالجمنٹ آپ نے کہی نا، یا اس کو انکریجمنٹ، دیٹ واز دا ٹائم کہ میں نے جب اس نے تھوڑی سی بات کر لی اور میں نے اس وقت کہا، میں نے کہا ہی از دا بیسٹ پرسن، ہی ہیڈ دا کریج ٹو کم ٹو دا اسٹیج اینڈ ڈسکس تھنگ، والنٹیئر تھا، اینڈ ہی نیڈز آؤٹ آف اپریسیشن۔ تم بڑے سکسیزفل ہو گئے زمانے میں، اور میرے کہے بغیر کلاس نے تالیاں بجانی شروع کر دی۔ That was the thing. اس کا پورا سال اچھا گزرے گا ان کا۔ آپ find a reason to appreciate a student at least after every 2 weeks. اور بچے کا کانفیڈنس لیول جو ہے نا، وہ ڈیولپ کرنا بڑا ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ وہ میڈم کی بات سے مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو کانفیڈنس دیں اس کو، بچے کو، کہ وہ مطلب اس کو، ہمارے یہاں جیسے ہائر اسٹڈیز کے اندر یہ ہے کہ اب سیمسٹر سسٹم کی انٹروڈکشن ہوئی ہے، تو اس میں بچوں کی پریزنٹیشنز وغیرہ دینی ہوتی ہیں، انہوں نے تو بورڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ پہلے اسٹارٹ میں ہوتا تھا کہ بچے کو بورڈ پہ کھڑا کیا جاتا تھا، ابھی ہمارے یہاں سسٹم یہ ہو گیا کہ بچے کو یہ آپشن ہی نہیں دی جاتی، اس کو اپرچونیٹی ہی نہیں دی جاتی کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ڈسپلے کرے، اپنے آپ کو بتا سکے۔ اس کو بس صرف سنپ کیا جاتا ہے کہ بس جو ہے نا تم نے ایسے کرنا ہے، ایسے کرنا ہے، ساری چیزیں، اور ایک اس کو مارکس کی دوڑ میں لگا دیا گیا ہے کہ جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ بجائے وہ کوئی سبجیکٹ نالج لے، وہ ایک مارکس کی دوڑ میں لگ گیا کہ اچھا میں نے تو جو ہے نا وہ 1100 میں سے جو ہے نا وہ 1050 لینے ہیں، 1070 لینے ہیں، میرا ایڈمیشن ادھر ہوگا تو فلانا ہوگا۔ وہ سبجیکٹ نالج اس کی جو ہے نا وہ غائب ہو گئی۔